इंशाअल्लाह दावत तौहीद कॉन्फ्रेंस में पहला खिताब पेश करेंगे फ़ज़ीलतुश शेख अख्तर सहीम फ़ैज़ी हफ़िज़हुल्लाह, इमाम व ख़तीब मस्जिद मोहम्मदिया हुबली। शेख का उन्वान है इस्लाम की नज़र में अच्छे लोग। शेख से गुजारिश है कि वो अपना खिताब पेश करें। आपका वक्त 30 मिनट का है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। इंतहाई खुशी व मुसर्रत की बात है कि आज अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौफीक और उसकी मदद से बहुत ही बेहतरीन कॉन्फ्रेंस मुनक़िद हो रही है। खुसूसी शुक्रिया के मुस्तहिक हैं ज़िलई जमीयत अहले हदीस शिमोगा और सूबाई जमीयत अहले हदीस कर्नाटक व गोवा, जिन्होंने भी इस कॉन्फ्रेंस को मुनक़िद किया है। अल्लाह ताला सबको बेहतरीन से बेहतरीन बदला दे। ये कॉन्फ्रेंस जिस अजीम शख्सियत की सदारत में मुनक़िद हो रही है, फ़ज़ीलतुश शेख हज़रत मौलाना अब्दुल वहाब अब्दुल अज़ीज़ जामई हफ़िज़हुल्लाह, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। और मेहमान खुसूसी की हैसियत से फ़ज़ीलतुश शेख दीगर उलमाए किराम यहाँ पे जो तशरीफ़ फरमा है, फ़ज़ीलतुश शेख हज़रत मौलाना जर्जीस अंसारी हफ़िज़हुल्लाह, उमर फ़ारूक मदनी हफ़िज़हुल्लाह और इनायतुल्लाह मदनी हफ़िज़हुल्लाह और दीगर तमाम उलमाए किराम। मोहतरम हाज़रीन व हाज़िरात, इस्लाम की नज़र में अच्छे लोग कौन हैं, इस पर इंशाअल्लाह एक 30 मिनट तक खिताब किया जाएगा। आपसे गुजारिश है कि गौर से इन बातों को सुनेंगे और जो लोग इधर उधर घूम रहे हैं उनसे गुजारिश करूंगा कि कुर्सियां सामने बिछी हुई हैं। बराए मेहरबानी मजलिस के अदब का तकाजा ये है कि आप सामने आकर के बैठ जाएं। अगर ये सवाल किया जाए कि इस्लाम की नज़र में अच्छा कौन है, तो इसका जवाब कई तरीके से दिया जा सकता है, लेकिन कुरान और हदीस में जहाँ पर कहा गया है कि ये इस्लाम की नज़र में अच्छे हैं, इंशाअल्लाह वही सारे पॉइंट आपके सामने रखे जाएंगे। देखिए, लोग जो है लोगों के नज़दीक अच्छा बनने की कोशिश करते हैं। अगर आप लोगों के नज़दीक अच्छा बन रहे हैं तो कोई ज़रूरी नहीं है कि आप अल्लाह की नज़र में भी अच्छे होंगे, इस्लाम की नज़र में भी अच्छे होंगे। लेकिन अगर आप इस्लाम की नज़र में अच्छे बनते हैं, अल्लाह की नज़र में अच्छे बनते हैं, तो 100% गारंटी के साथ ये बात कही जाएगी कि आप लोगों की नज़र में भी अच्छे बनेंगे। इसलिए कि लोगों के दिलों में मोहब्बत डालना वो सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन का काम है। तो हम देखेंगे कि इस्लाम की नज़र में अच्छे कौन लोग हैं। ये 4 उंगलियां आप हमारी तरफ देखें, आपको पता चलेगा कि पूरा दीन इसी के ऊपर घूम रहा है। पूरे कुरान और हदीस में 4 चीजों के ऊपर बात की गई है। नंबर 1, सबसे पहली चीज इंसान का अकीदा है। नंबर 2, दूसरी चीज इबादत है और तीसरी चीज अखलाक है और चौथी चीज मामलात है। तो इन तमाम में सबसे पहली फौकियत जो दी गई है वो अकीदे तौहीद को दी गई है और उसी के नाम से आज की ये कॉन्फ्रेंस मुनक़िद हो रही है। अगर एक शख्स का अकीदा अकीदे तौहीद है तो उसके सारे आमाल, चाहे इबादत हो, चाहे अखलाकियात हो, चाहे मामलात हो, वो सब के सब काबिल कबूल होंगे। अगर एक शख्स का अकीदा दुरुस्त नहीं है तो फिर चाहे वो कितनी भी इबादतें कर लें, उसके अखलाक कितने अच्छे क्यों ना हो जाएं या उसके मामलात कितने अच्छे क्यों ना हो जाएं, वो काबिल कबूल नहीं है। तो इस्लाम की नज़र
نظر میں اچھا وہ ہے جن کا عقیدہ درست ہونا چاہیے، اور اسلام کی نظر میں اچھے وہ لوگ ہیں جو اچھے اخلاق والے ہیں۔ پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی شہادت دی، جیسا کہ یہ حدیث کریمہ ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں، ان مسروق قال كنا جلوسا مع عبد الله بن عمرو يحدثنا اذ قال لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا وانه كان يقول ان خياركم احاسنكم اخلاقا، رواہ البخاری فی کتاب الادب، یہ صحیح بخاری کتاب الادب کی حدیث ہے۔ حضرت مسروق کہتے ہیں عبداللہ ابن عمرو رضی اللہ عنہما کے پاس ہم بیٹھے ہوئے تھے، ہم سے گفتگو چل رہی تھی، آپ کہہ رہے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بد زبان نہیں تھے، فحاشی اور اس طرح کی باتیں آپ کی زبان سے ظاہر نہیں ہوتی تھی، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے، کہا ان خیارکم احاسنکم اخلاقا، تم میں سب سے اچھے لوگ وہ ہیں جن کے اخلاق اچھے ہوں۔ اسلام یہ کہتا ہے کہ جن کے اخلاق اچھے ہوں وہ اسلام کی نظر میں اچھا ہے۔ آپ مارکیٹ میں چلے جائیں، انسان کوئی کپڑا بیچ رہا ہے یا کوئی سامان بیچ رہا ہے تو وہ سیل لگاتا ہے، کہتا ہے بائی ون گیٹ ون فری۔ آج میں آپ کو بتاتا ہوں، اگر آپ کے اخلاق اچھے ہو گئے، اللہ کی قسم 4 چیزیں خود بخود آپ کے نزدیک آ جائیں گی۔ سب سے پہلی چیز، قیامت کے دن پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس کے اعتبار سے سب سے زیادہ قریبی وہ شخص ہوگا جن کے اخلاق اچھے ہوں گے۔ امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی وضاحت بھی کی، جیسا کہ یہ حدیث کریمہ بھی آپ اپنے سامنے رکھیں۔ ان جابر بن عبداللہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ان من احبکم الی واقربکم منی مجلسا یوم القیامہ احاسنکم اخلاقا، رواہ الترمذی فی ابواب البر والصلہ، یہ سنن ترمذی کی حدیث ہے۔ حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں وہ لوگ جو سب سے زیادہ میرے محبوب اور قیامت کے دن میری مجلس کے حساب سے سب سے زیادہ قریبی وہ شخص ہے جن کے اخلاق اچھے ہوں گے۔ اگر قیامت کے دن امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے زیادہ قریبی ہونے کا شرف اگر کسی مومن کو حاصل ہو جائے، اس سے بڑا خوش نصیب انسان اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ یہ کس بنیاد پر فضیلت مل رہی ہے کہ ان کے اچھے اخلاق ہونے چاہیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہ بھی کہا ہے کہ اگر کسی کے اخلاق اچھے ہوتے ہیں، قیامت کے دن جب نیکیاں تولی جائیں گی تو میزان میں سب سے زیادہ وزنی کرنے والا جو عمل ہوگا یہی انسان کے حسن اخلاق ہوں گے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑا ہی پیارا فرمان ہے، آپ اس حدیث کریمہ کے اوپر غور کریں۔ ان ابی الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ما من شیء اسکل فی المیزان من حسن الخلق، رواہ ابو داود فی اول کتاب الادب، یہ سنن ابی داود کی حدیث ہے۔ حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میزان کو سب سے زیادہ وزنی کرنے والا عمل انسان کے اچھے اخلاق ہوں گے۔ یہ دوسری فضیلت اچھے اخلاق کی بنیاد پر آپ کو مل رہی ہے۔ تیسری فضیلت یہ ہے کہ اگر اچھے اخلاق ہو گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گواہی دی ہے کہ ایمان کے اعتبار سے سب سے زیادہ مکمل مومن ہے وہ شخص۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک دیکھیں، عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا، رواہ ابو داود فی اول کتاب الادب، یہ بھی سنن ابی داود کی حدیث ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومنوں میں ایمان کے اعتبار سے کامل مومن وہ ہے جن کے اخلاق اچھے ہوں، اور جن کے اخلاق اچھے ہو گئے جنت میں سب سے اعلیٰ مقام ان کو ملے گا۔ جنت میں بہت ساری کیٹیگریز ہے، کسی کو ارد گرد میں گھر مل جائے
जाएगा, किसी को बीच में घर मिल जाएगा और किसी को सबसे आला मकाम पे घर मिलेगा। जिन लोगों को आला मकाम पर जन्नत में महल और घर मिलेंगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अना ज़ईमुन बिबैतिन फी अअलल जन्नह लिमन हसना खुलुकुहु, जिनके अखलाक अच्छे होंगे जन्नत के आला मकाम पर घर मिलने की मैं जमानत देता हूं। तो इस्लाम की नजर में अच्छे वो हैं जिनके अखलाक अच्छे हों। इस्लाम की नजर में अच्छे कौन है? इस्लाम की नजर में अच्छे वो हैं जो लोगों को सबसे ज्यादा फायदा पहुंचाए। आपकी जात से अगर किसी को फायदा पहुंच रहा है, आप इस्लाम की नजर में अच्छे होंगे। नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात की भी वजाहत बयान फरमाई। आइए ये हदीस पाक भी हम आपके सामने पेश करते हैं। इस हदीस के ऊपर भी गौर कीजिए। अन जाबिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल अल मुमिनु यअलफ व युअलफ वला खैर फी मन ला यअलफ वला युअलफ व खैरुन नास अनफअहुम लिन्नास रवाहु तबरानी फिल मुअजम अल औसत व सहहहु अल अलबानी फी सहीह अल जामे। इस हदीस को इमाम तबरानी रहमहुल्लाह ने इसे नकल किए हैं और अल्लामा अलबानी रहमहुल्लाह ने सहीह अल जामे के अंदर इसको सही करार दिया है। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मोमिन खुद मानूस होता है और दूसरों को मानूस कराता है। मोमिन के अखलाक ऐसे अच्छे होते हैं, वो घुल मिल करके रहने वाले होते हैं। लोग पहचान लेते हैं कि इनके अखलाक इतने बुलंद है, इनके कैरेक्टर इतने अच्छे हैं कि वो खुद मानूस होता है और अपनी जात से दूसरों को मानूस कराता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वला खैर फी मन ला यअलफ वला युअलफ, जो ना खुद मानूस होता हो ना मानूस कराता हो, उसमें कोई खैर और भलाई नहीं है। हदीस के आखिरी टुकड़े में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया व खैरुन नास अनफअहुम लिन्नास, तमाम लोगों में सबसे अच्छे लोग वो हैं जो लोगों को फायदा पहुंचाए। सवाल ये पैदा होता है कि लोगों को फायदा पहुंचाने का मतलब क्या है? तमाम अहले इल्म के अकवाल की रोशनी में बड़ी जिम्मेदारी के साथ ये बात कही जा रही है कि लोगों को फायदा पहुंचाने में सबसे पहला नंबर दीन का फायदा आता है। एक आदमी शिर्क में डूबा हुआ है, आप उसे तौहीद बता दें। एक आदमी बिदअत में मुब्तला है, आप उसे सुन्नत बता दें। एक आदमी बुरे अमाल कर रहा है, आप उसे कुरान और हदीस की रोशनी में अच्छे अमाल बता दें। दीन की तबलीग करना, दीनी एतबार से फायदा पहुंचाना, लोगों को फायदा पहुंचाने के जुमरे में सबसे पहला नंबर आता है। उसके बाद हदीस का मफहूम बिल्कुल आम है। अगर किसी को मदद की जरूरत है, आपने मदद कर दी। किसी को मशवरे की जरूरत है, आपने मशवरा दे दिया। जहां जहां आपकी जरूरत पड़ रही है, खैर के काम में आप अपने आप को लगा रहे हैं, तो लोगों को फायदा पहुंचाना इसमें भी दाखिल है। लेकिन पहला नंबर जो आएगा वो दीन का फायदा पहुंचाना है। सही मुस्लिम शरीफ के अंदर एक बड़ी तवील हदीस है। हजरत अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं। आपके हाथों पर आपने इस्लाम कबूल किया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त कहा फ़हल अंत मुबल्लिगुन अन्नी कौमका असल्लाहु अन यनफ़अहुम बिका व यअजुरुका फ़ीहिम। ए अबू ज़र, क्या तुम मेरी तरफ से इस दीन की तबलीग करोगे? इसके जरिए से अल्लाह लोगों को फायदा पहुंचाएगा। जो बात मैंने कही ये इस बात के ऊपर शाहिद अदल है कि दीन का फायदा पहुंचाना, लोगों को फायदा पहुंचाने के जुमरे में सबसे पहला नंबर आता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा और इसमें अल्लाह आपको अज्र भी देगा। उनके अंदर एक जज्बा था, अच्छी नीयत थी। वापस पलट करके आए, दीन की तबलीग की तो पहले मां मुसलमान हो गई, भाई मुसलमान हो गए और ग़िफ़ार का आधा कबीला मुसलमान हो गया। आधे कबीले ने कहा जब वापस पलट करके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना आएंगे तो हम सब मुसलमान हो जाएंगे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत की तो उस वक्त पूरा कबीला मुसलमान हो गया। देखने के बाद आपने इतनी कोशिश की थी, कबीले असलम आए और वो भी मुसलमान हो गए। मेरे इस्लामी भाइयों, इस्लाम की नजर में अगर अच्छा बनना है तो आपको लोगों को फायदा पहुंचाना होगा। इस्लाम की नजर में अच्छे लोग कौन है? नंबर 3, इस्लाम की नजर में अच्छे वो लोग हैं जो अपने घर वालों के लिए अच्छा हो। ये इस्लामी घराने की खुसूसियात है कि आपका आपके घर वालों के साथ कैसा ताल्लुक है, आपका आपके घर वालों के साथ कैसा मामला है। इस्लाम ये कहता है अगर घर वालों
والوں کے لیے آپ اچھے ہیں تو اسلام کی نظر میں آپ اچھے ہیں، اگر باہر والوں کی نظروں میں اچھے ہیں اس کا کوئی اعتبار نہیں کیا گیا۔ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی جامع حدیث اس حدیث کریمہ کے اندر بیان فرمائی، اس کو غور سے سنیں۔ ان عائشہ رضی اللہ عنہا قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیرکم خیرکم لأہلہ وانا خیرکم لأہلی، رواہ الترمذی فی ابواب المناقب، سنن ترمذی کی حدیث ہے۔ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کہتی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں اچھے لوگ وہ ہیں، بہترین لوگ وہ ہیں جو اپنے اہل و عیال کے لیے اچھا ہو، اور تم تمام لوگوں میں سب سے زیادہ میں اپنے گھر والوں کے لیے اچھا ہوں۔ میرے اسلامی بھائیوں، یہ حدیث صاف طور پر بتا رہی ہے آپ اپنے گھر میں جب آتے ہیں، آپ کی وجہ سے آپ کی بیوی اگر محفوظ ہے، آپ کے بال بچے اگر محفوظ ہیں اور سکون محسوس کرتے ہیں، اسلام کی نظر میں آپ اچھے ہیں۔ لیکن جب آدمی گھر میں رہتا ہے ٹیمپریچر بہت ہائی رہتا ہے، معمولی کوئی غلطی ہو گئی پورا گھر اپنے سر کے اوپر اٹھا لیتا ہے، بچے نے کوئی غلطی کر دی اس قدر سخت مزاجی کا مظاہرہ کرتا ہے انسان سوچ بھی نہیں سکتا ہے، بیوی سے کوئی غلطی ہو گئی انسان ایسی تکلیفیں دیتا ہے، ایسی زبان کا استعمال کرتا ہے، آپ دیکھیں گے حیران ہو جائیں گے، ٹیمپریچر بہت ہائی ہوتا ہے۔ میرے اسلامی بھائیوں، ہمارا دین یہ کہتا ہے اور یہ اسلامی گھرانے کی ایک اہم خصوصیت ہے کہ آپ کا معاملہ آپ کے گھر والوں کے ساتھ اگر اچھا ہے اسلام کی نظر میں آپ اچھے ہیں۔ اسلام کی نظر میں اچھے کون ہیں؟ نمبر 4 چوتھے وہ آدمی ہیں جن سے خیر کی امید رکھی جائے، بھلائی کی امید رکھی جائے اور ان کے شر سے معاشرہ محفوظ ہو، وہ اسلام کی نظر میں اچھا ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث یہاں پہ پیش کرتا ہوں، آپ سب سے درخواست ہے اس حدیث کو اپنی زندگی میں عملی نمونہ بناؤ۔ اگر آپ اسلام کی نظر میں اچھا بننا چاہتے ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان دیکھیں۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم وقف على ناس جلوس فقال الا اخبركم بخيركم من شركم فسكتوا فقال ذلك 3 مرات فقال رجل بلى يا رسول الله اخبرنا بخيرنا من شرنا قال خيركم من يرجى خيره ويؤمن شره وشركم من لا يرجى خيره ولا يؤمن شره، رواہ الترمذی فی ابواب الفتن، یہ سنن ترمذی کتاب الفتن کی حدیث ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک راستے سے گزر رہے ہیں، کچھ لوگ وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کے پاس آ کر کے ٹھہر جاتے ہیں اور بیٹھے ہوئے لوگوں سے آپ نے سوال کیا، کہا کیا میں تم لوگوں میں سے اچھے اور برے کی تمیز نہ بتا دوں؟ تمہارے برے میں سے اچھے لوگ کون ہیں اور کون لوگ برے ہیں؟ کیا اس بات کی تمیز میں تمہیں نہ بتا دوں؟ لوگ خاموش ہو گئے، 3 بار آپ نے یہی سوال دہرایا۔ اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، ایک صحابی نے کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ ضرور بتائیں ہم میں سے کون آدمی اچھے اور برے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 باتیں بیان فرمائی، اپنی زندگی میں عملی نمونہ بناؤ۔ اگر اسلام کے نزدیک اچھا بننا چاہتے ہو، اللہ کی نظروں میں اچھا بننا چاہتے ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا خیرکم من یرجا خیرہ، تم میں سب سے اچھے لوگ وہ ہیں جس سے اچھائی کی امید رکھی جائے، بھلائی کی امید رکھی جائے اور ان کے شر سے معاشرہ محفوظ ہو اور ان کے شر اور برائیوں سے بچا جائے۔ آپ کے گھر میں، آپ کے محلے میں، آپ کے پڑوس میں اگر کوئی ایسے شخص ہیں کہ اگر انہیں 12 بجے رات بھی آپ کی ضرورت پڑ جائے تو وہ یہ سوچیں فلاں معاشرے کا بڑا اچھا آدمی ہے، وہ ہمارے کام آئیں گے۔ 12 بجے رات بھی آپ کے دروازے کو اگر وہ دستک دیتے ہیں اور یہ امید لگا کر کے کہ یہ ہماری مدد کریں گے، یہ ہماری ضرورت میں کام آئیں گے اور آپ سے معاشرے میں کوئی شر نہ پھیل رہا ہو، معاشرہ محفوظ ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ معاشرے کا بڑا اچھا آدمی ہے۔ لیکن حدیث کا دوسرا پہلو بھی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وَشَرُّكُمْ مَنْ لَا يُرْجَى خَيْرُهُ وَلَا يُؤْمَنُ شَرُّهُ، تم میں سب سے برے آدمی وہ ہیں جن سے خیر کی کوئی امید نہ رکھی جائے، بھلائی کی کوئی امید نہ رکھی جائے۔ انسان جب آپ کے بارے میں سوچیں تو برا سوچیں، آپ کا جب نام آئے
जाए तो आपके करतूत इतने ज्यादा हो, इतने खराब हो कि मुआशरे में ये कहा जाए फला आदमी तो बड़ा बुरा आदमी है और उनके शर से मुआशरा महफूज नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा वो मुआशरे का सबसे बुरा आदमी है। मेरे भाइयों, इसलिए यहया बिन मुआज राजी रहमहुल्लाह कहते थे कि अगर किसी को फायदा नहीं पहुंचा सकते उसे नुकसान भी ना पहुंचाओ, अगर किसी को खुशी नहीं पहुंचा सकते तो गम भी मत पहुंचाओ, और अगर किसी की अच्छाइयों की तारीफ नहीं कर सकते तो आप कहा करते थे कि उनकी बुराई भी मत बयान करो। ये एक मोमिन का दूसरे मोमिन के ऊपर 3 हुकूक आयद होते हैं। तो इस्लाम की नजर में अच्छा वो है जिनसे खैर की उम्मीद रखी जाए। इस्लाम की नजर में अच्छा कौन है? नंबर 5, इस्लाम की नजर में अच्छे वो हैं जिनको जिंदगी मिली है लंबी जिंदगी से साथ अच्छे अमल की तौफीक मिल जाए। इस्लाम की नजर में अच्छा वो है। आज हम अपने मुआशरे के अंदर देखते हैं लोगों के पास इल्म बहुत आ चुका है, एक क्लिक के ऊपर वो उलमाए किराम जिनको सुनने के लिए, जिनको देखने के लिए कानें तरस जाती थी, आज एक क्लिक के ऊपर वो सारे उलमा आपको मिल जाएंगे। इंसान बड़ी बड़ी बातें करता है, मैं तो फला शख्सियत की तकरीर सुनता हूं, उनके बयानात को सुनता हूं, सारी चीजें हमने हासिल की हुई हैं। अगर अमल के मैदान में देखा जाए वो 0 कहलाएगा। और इस स्टेज से एक बात कह रहा हूं, आप इस बात को गौर सुन लें। आजकल के सामईन के हाल तो ये हो गए हैं, ये मजलिसों में और महफिलों में शरीक होते हैं तो लोगों का एक मिजाज ये बना हुआ है, वो सिर्फ नंबर देते हैं। कौन स्टेज पर आया, इनको 100 नंबर मिलेगा, किसी को 50 नंबर मिलेगा, किसी को 20 नंबर मिलेगा, किसी को 10 नंबर मिलेगा, सिर्फ नंबर देने में चले गए। अरे उन खुतबा ने कौन सी बात कही है, अपनी जिंदगी में लागू करने की जरूरत है। इस्लाम की नजर में अच्छा बनना चाहते हैं तो अच्छा उस वक्त बनेंगे जब आप अमल के मैदान में आगे होंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी जामे हदीस यहां पे पेश कर रहा हूं। अन अबी बकरत रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अन्न रजुलन क़ाल या रसूलल्लाह अय्युन नास खैर क़ाल मन ताला उमरुहु व हसन अमलुहु क़ाल फ़अय्युन नास शर क़ाल मन ताला उमरुहु व साअ अमलुहु रवाहु तिर्मिज़ी फी अबवाब ज़ुहद। ये सुनन तिर्मिज़ी किताब ज़ुहद की हदीस है। हजरत अबू बकरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं एक आदमी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताइए कौन आदमी अच्छा है, इस्लाम की नजर में कौन आदमी अच्छे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जिन्हें लंबी उम्र के साथ अच्छे अमल की तौफीक मिल जाए वो इस्लाम की नजर में अच्छा है। जिंदगी मिलने के बाद उस जिंदगी को खैर के काम में अगर वो लगा रहा है, अल्लाह की इताअत में लगा रहा है, अल्लाह की फरमाबरदारी में लगा रहा है, शरीयत के अहकाम की बजावरी में लगा रहा है, अल्लाह की कसम ये प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का प्यारा फरमान है, कहा वो इस्लाम की नजर में अच्छा है। लेकिन बुरा कौन है? कहा फ़अय्युन नास शर, कौन आदमी बुरा है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा वो आदमी बुरा है जिन्हें लंबी उम्र मिले और उसने बुरा अमल किया हो। इमाम तय्यबी रहमहुल्लाह इस हदीस की रोशनी में बड़ी अजीब बात कहते हैं, इस मिसाल को अपनी जिंदगी में लागू करो। इमाम तय्यबी रहमहुल्लाह कहते हैं कि इस हदीस के अंदर दरअसल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी के औकात की अहमियत को बताया है। और आप मिसाल देते हैं एक इंसान की जिंदगी में उसके औकात की वही अहमियत हासिल है जो एक ताजिर की नजरों में रासुल माल और पूंजी की हैसियत हासिल होती है। एक आदमी 50 लाख रुपए किसी तिजारत में लगा दे, अगर वो 50 लाख से फायदा कमाएगा, मेहनत करेगा तो कहा जाएगा ये कामयाब ताजिर है। लेकिन अगर वही ताजिर, वही तिजारत करने वाला 50 लाख जो पूंजी उसने लगाई है, अगर उस पूंजी ही को वो खा जाए तो कहा जाएगा कि ये तिजारत में इस आदमी ने बड़ा नुकसान किया। हमारे जिंदगी के एक एक सेकंड की यही कीमत है, यही अहमियत है जैसे एक ताजिर की नजरों में रासुल माल और पूंजी की होती है। इस जिंदगी से अगर हमने फायदा उठाया, खैर के कामों में हमने लगाया तो याद रखिए आप इस्लाम की नजर में अच्छे होंगे। और अगर इस जिंदगी से हमने नुकसान किया, उसे खैर के कामों में नहीं लगाया तो याद रखिए हमने इस जिंदगी को
सिर्फ नुकसान ही कमाया और घाटे का हमने सौदा किया। जब आखिरत में हम अपने रब के यहाँ जाएंगे, हमारे हाथों में कामयाबी पाने के लिए कुछ नहीं होगा मेरे इस्लामी भाइयों। इसलिए अगर चाहते हैं कि इस्लाम की नजर में अच्छा बने तो जो भी अहकामात हैं उसकी बजा आवरी होनी चाहिए। इस्लाम की नजर में अच्छे कौन है? नंबर 6, छठा आदमी वो है जो कर्ज को बेहतरीन तरीके से अदा करने वाला हो। आज अगर मुआशरे के एक एक फर्द को पूछा जाए, आदमी ने कर्ज तो ले लिया है लेकिन जिनसे कर्ज लिया हुआ है उनको इतना घुमाते हैं कि उन्हें चक्कर आने लगता है। मेरे इस्लामी भाइयों, एक बात हमेशा याद रखना, कर्ज को बेहतरीन तरीके से अदायगी करने वाला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही बुखारी की रिवायत है, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्ना खियारकुम अहसनुकुम कदा, तुम में सबसे बेहतरीन लोग वो हैं जो कर्ज को बेहतरीन तरीके से अदा करने वाला हो। एक आदमी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये भी हदीस सामने आई हुई है, एक आदमी को शहीद कर दिया जाए, अल्लाह के रास्ते में शहीद हो जाए, फिर उसे जिंदा किया जाए, फिर वो शहीद हो जाए, फिर वो उसे जिंदा किया जाए, फिर वो शहीद हो जाए, 3 बार शहादत की मौत पाने वाला अगर उनके ऊपर कर्ज था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा वो जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता। क्या हमारे बदन के रोंगटे इस हदीस को सुनने के बाद खड़े नहीं होते? हमारे जज्बात को झिझोड़ने के लिए क्या ये हदीस काफी नहीं है? अपने गरिबान में इंसान झांक करके देखे। अगर इस्लाम की नजर में अच्छा बनना चाहते हो तो अगर किसी से कर्जा लिया है, लेन देन का मामला है, तो उसमें अच्छाई से पेश आने की जरूरत है। बेहतर तरीके से कर्ज को अदा करने वाला वो इस्लाम की नजर में अच्छा होता है। इस्लाम की नजर में अच्छा कौन है? नंबर 7, 7वां आदमी वो है जो लोगों को खाना खिलाए, अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वाला, वो इस्लाम की नजर में अच्छा होता है। सिलसिला सहीहा के अंदर अल्लामा अलबानी रहमहुल्लाह ने बड़ी तवील हदीस जिक्र की है। इस हदीस को गौर से आप सुने। हमजा बिन सुहैब, हजरत सुहैब रजी अल्लाह तआला अन्हु अपने आप को कुन्नियत में अबू यहया कहते थे और कहते थे कि मैं अरब से हूं। और तीसरी बात यह है कि लोगों को इतना खिलाते थे, इसराफ के हद तक खिलाते थे, यहां तक कि हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु जैसी अजीम शख्सियत ने पूछा, कहा तुम अपने आप को अबू यहया कहते हो, हालांकि तुम्हारी तो कोई औलाद नहीं है। दूसरी बात यह है कि आप अपने आप को अहले अरब से कहते हैं जबकि आप यहाँ के नहीं हैं। और तीसरी बात यह है कि इसराफ के हद तक आप लोगों को खर्च करते हैं, खिलाते हैं। तो उन्होंने जो बात बयान फरमाई, अल्लाह की कसम, एक पैगाम लेकर के जाओ आज की इस दावत तौहीद कॉन्फ्रेंस से। हजरत सुहैब रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि असल मामला यह है कि अबू यहया जो कुन्नियत है, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी कुन्नियत रखी है। और दूसरी बात यह है कि रहा मामला कि मैं अहले अरब अपने आप को कहता हूं, मैं नमीर बिन कासिद का एक फर्द हूं। बचपन में अपने घर से मैं बिछड़ गया था, फिर मुझे गुलाम बना लिया गया, फिर मैं यहां तक पहुंच गया। और तीसरी बात जो आपने पूछी है कि आप इसराफ के हद तक खर्च करते हैं, लोगों को खिलाते हैं, अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं, वो इसलिए कि मेरे इन कानों ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे, खैरुकुम मन अतअम तआम व रद्द सलाम, तुम में सबसे अच्छे लोग वो हैं जो लोगों को खाना खिलाए और सलाम का जवाब दे। अजीब बात यह है, एक शख्स नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं और पूछते हैं, व्हाट इज द बेस्ट क्वालिटी ऑफ इस्लाम, अय्युल इस्लाम खैर, इस्लाम की बेहतरीन खुसूसियात क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी लंबी चौड़ी बात नहीं बयान फरमाई, बल्कि आपने 2 चीजों का जिक्र किया जो इस हदीस के अंदर भी मौजूद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, तुतइमु तआम व तक़रउ सलाम अला मन अरफ्त व मन लम तारिफ, लोगों को खाना खिलाना और जिसे पहचानते हो उसे भी सलाम करना और जिसे न पहचानते हो उसे भी सलाम करना। मेरे भाई
بھائیوں یہ اسلام کی نظر میں اچھے لوگ ہیں. اسلام کی نظر میں اچھے کون ہیں؟ نمبر 8، اسلام کی نظر میں اچھے وہ ہیں کہ جب انہیں دیکھا جائے تو دیکھ کر کے اللہ کی یاد آ جائے. آپ تعجب میں پڑھ رہے ہوں گے کہ اگر کسی کو دیکھ لیا جائے تو اللہ کی یاد کیسے آئے گی؟ اگر آپ کو دیکھ کر کے اللہ کی یاد آتی ہے، اسلام یہ کہتا ہے کہ اسلام کی نظر میں آپ اچھے ہیں. آئیے حدیث پاک اس سلسلے میں ملاحظہ ہو. ان اسماء بنت یزید انها سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول الا اخبرکم بخیارکم، کیا میں تمہیں ایسے لوگوں کے بارے میں نہ بتا دوں جو سب سے بہترین لوگ ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سوال کے جواب میں کہا آپ بتائیے کون آدمی بہتر ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الذین اذا رؤوا ذکر اللہ عز وجل، کہ جنہیں جب دیکھا جائے تو اللہ کی یاد آ جائے. یہ سنن ابن ماجہ کتاب الزہد کی حدیث ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر کہا کہ اگر جنہیں دیکھ کر کے اللہ کی یاد آ جائے وہ اسلام کی نظر میں اچھا ہوتا ہے. میرے بھائیوں اس حدیث کی شرح میں اہل علم نے جو باتیں بیان فرمائی ہیں اس کو آپ غور سے سنیں. اللہ کی یاد کیسے آئے گی؟ ایک مومن آدمی 5 وقتہ نمازوں کی پابندی کرنے والا ہو، ان کی زبانیں ہمیشہ اللہ کے ذکر سے تر رہتی ہوں، اور اسی طرح سے جب بھی دیکھا جائے کبھی قرآن کی تلاوت کر رہا ہو، کبھی دعائیں مانگ رہا ہو، ان کی زبان سے کبھی کوئی جھوٹی بات نہ سنی گئی ہو. ایسے آدمی جو متقی اور پرہیزگار ہو، تمام عبادتیں اس کے اندر کوٹ کوٹ کر کے بھری ہوئی ہوں، جب وہ کہیں پہ چلتا ہے آدمی گواہی دیتا ہے یہ معاشرے کا بڑا اچھا آدمی ہے، کتنا اللہ کو یاد کرتا ہے، کاش ہم بھی اللہ کو اتنا یاد کر پاتے. تو ایک شخص کی عبادتوں کو دیکھ کر کے ایک آدمی اللہ کا ذکر کرتا ہے، اللہ کو یاد کرتا ہے. ظاہر سی بات ہے اگر کوئی ایسا شخص معاشرے کے اندر مل جائے، کہا اسلام کی نظر میں اچھا وہ ہے، لیکن معاشرے کے اندر ایسے بدترین لوگ بھی پائے جاتے ہیں، ایسے شرارت پسند لوگ پائے جاتے ہیں، انہیں اگر دیکھا جائے تو کہتے ہیں پتہ نہیں یہ شیطان کہاں سے آ گیا. اگر کوئی آپ کو دیکھ کر کے شیطان کا حکم آپ کے اوپر لگاتا ہے، اسلام کی نظر میں آپ اچھے نہیں ہو سکتے، لیکن آپ کو دیکھ کر کے اگر کوئی آدمی یہ حکم لگاتا ہے اللہ کی یاد آ جاتی ہے، آپ کی تعریف ہونے لگتی ہے، کہا اسلام کی نظر میں وہ آدمی اچھا ہے. تو اسلام کی نظر میں کتنے لوگ اچھے ہیں؟ اسلام کی نظر میں کل 8 لوگ اچھے ہیں، جس کی تفصیلات صحیح احادیث کی روشنی میں آپ کے سامنے آ چکی ہیں. چونکہ میرا وقت صرف آدھے گھنٹے کا تھا اسی لیے میں یہیں پر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. یہ 8 چیزیں جو آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں، اس امید کے ساتھ ہر ایک پوائنٹ پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث سے میں نے دلیل دی ہے. اللہ تعالیٰ سب سے پہلے مجھے، اس کے بعد ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ معاشرے کی سچائی ہے میرے بھائی. اگر ان چیزوں کو آپ اپناؤ گے اللہ کی قسم اللہ کی نظروں میں بھی اچھا بنو گے اور لوگوں کی نظروں میں بھی اچھا بنو گے، کیونکہ اسلام کی نظر میں اچھا بننے کے لیے یہ 8 کوالٹیز، یہ 8 صفات ہیں جو آپ کے سامنے بیان کیے گئے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اتنی اہم کانفرنس جنہوں نے بھی منعقد کی ہے، مدد کی ہے، ان تمام کو میں دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور ان کے حق میں بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو اجر عظیم سے نوازے، اللہ رب العالمین ان کو بہترین بدلہ دے. اور صوبائی جمعیت اہل حدیث کرناٹک و گوا، میں بڑے فخر کے ساتھ یہ بات کہتا ہوں کہ اس وقت پورے ہندوستان میں سب سے زیادہ متحرک جمعیت ہماری جمعیت ہے، جو مختلف صوبائی سے لے کر کے ضلعی اور دیگر علاقائی اور شہری تمام جمعیات کو لے کر کے آگے بڑھتی ہے. اور اس طرح کے پروگرام ابھی ہم نے دیکھا، پورا انٹرنیٹ بھرا ہوا ہے، ہر جگہ پہ اچھے اچھے علماء کو بلا کر کے خطاب کروانا، لوگوں کو پیغام دینا، یہ بڑی اچھی بات ہے. اللہ تعالیٰ تمام ذمہ داران کے حوصلے کو بلند رکھے اور ان کے خدمات کو قبول فرمائے. انہی چند کلمات کے ساتھ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.